बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एसईओ ग्लोबल में खुश आमदीद। दोस्तों, हम अपने चैनल पर हकायाते रूमी की एक सीरीज शुरू करने जा रहे हैं। उम्मीद है कि हमें इस सीरीज से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। मौलाना रूम ने अपनी हकायात में हमारे लिए बहुत से सबक दिए हैं। कोशिश करेंगे कि उनकी तमाम हकायात को अपने चैनल में शामिल करें। तो चलें शुरू करते हैं पहली हकायत से। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और चरवाहा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम एक दिन जंगल से गुजर रहे थे कि उनके कानों में एक चरवाहे की आवाज आई। वो बुलंद आवाज से कह रहा था, ऐ मेरे अजीज अज़जान खुदा, तू कहाँ है? मेरे पास आ, मैं तेरे सर में कंघी करूं, जुएं चुनूं, तेरा लिबास मैला हो जाए तो उसे अपने हाथों से धोऊं, नित नए कपड़े सी कर तुझे पहनाऊं, तेरे मोजे फट गए हों तो उनकी मरम्मत करूं, तुझे ताजा ताजा दूध पिलाऊं। अगर तू कभी बिस्तरे अलालत पर पड़ जाए तो तेरे रिश्तेदारों से बढ़कर तेरी तीमारदारी में पेश रहूं, तुझे दवा पिलाऊं, हाथों पैरों का मसाज करूं। जब तेरे आराम का वक्त हो तो तेरा बिस्तर खूब झाड़ पोंछ कर साफ सुथरा कर दूं। अगर मुझे मालूम हो कि तेरा घर कहाँ है तो बिला नागा सुबह शाम घी और दूध तेरी खिदमत में पेश करूं। पनीर, रोगनी रोटियां, खुशबूदार दही, ये सब चीजें तेरे सामने रख दूं। गर्ज मेरा काम हर अंदाज से तुझे आराम देना और खुश रखना हो, तेरी खिदमत करना हो। मेरी बकरियों का सारा रेवड़ तुझ पे कुर्बान। अब तू मेरे सामने आ जा, तुझसे दूरी अब मेरी बर्दाश्त से बाहर है। वो चरवाहा बहुत मस्त होकर ऐसी बातें कर रहा था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम इसी सरमस्ती के आलम में उसके पास पहुंच गए और बोले, अरे अहमक, ये तू कैसी बहकी बहकी बातें कर रहा है? चरवाहे ने इसी सरमस्ती के आलम में कहा कि उससे कर रहा हूं जिसने मुझे और तुझे पैदा किया, जिसने ये जमीन आसमान बनाए। ये सुनकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम मजीद गजबनाक होकर बोले, अरे बदनसीब, तू अपनी इस बेहुदा गोई से कहीं का नहीं रहा, तू बजाय मोमिन होने के काफिर हो गया है। खबरदार, आइंदा ऐसी बेसरोपा बातें मुंह से ना निकालना। अपने हलक में कोई रुई ठोंस ले, क्योंकि तेरी इस गुस्ताखाना जुर्रत से कुफर की बदबू सारे आलम में फैल गई है। अरे नादान, ये दूध, दही, लस्सी, रोगनी रोटियां तो हम मखलूक के लिए हैं, कपड़ों के मोहताज तो हम लोग हैं। अब ताला तो इन तमाम जरूरियात से मावरा है। अगर तूने अपनी ये गुस्ताख जबान खामोश ना की तो गैरत हक आतिश बनकर कुल कायनात को जला डालेगी। खुदा ऐसी खिदमतों से बेनियाज है। दूध तो वो पिए जिसका बदन और उम्र बढ़ने वाली हो और जो कमजोरी महसूस करता हो, और मोजे वो पहने जो पांव का हाजतमंद हो। हक ताला तो इन तमाम बातों से मुस्तस्ना है। तौबा कर और उसके अजाब से डर। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के गैज़ो गजब से भरे हुए ये अल्फाज जब उस गरीब चरवाहे ने सुने तो उसके हवास जाते रहे। खौफ से थर थर कांपने लगा और चेहरे का रंग उड़ गया। बोला, ऐ खुदा के जलीलुल कदर पैगंबर, तूने ऐसी बात कही कि मेरे लब हमेशा के लिए बंद हो गए और मारे शर्मिंदगी के मेरी जान अजाब में पड़ गई है। ये कहते हुए चरवाहे ने एक तवील आह भरी, अपना गिरेबान फाड़ लिया और दीवानों की तरह सर पर खाक डालता नजरों से गायब हो गया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से हम कलाम होने के लिए जब कोहे तूर पर तशरीफ ले गए तो अल्लाह ताला ने उनसे फरमाया, ऐ मूसा, तूने हमारे बंदे को हमसे अलग क्यों कर दिया? तुझे हमने दुनिया में जुदाई के लिए भेजा है या मिलाप के लिए? खबरदार, इस काम में एहतियात को मलहूज रख और फिराक की हद में कदम न रख। हमने अपनी मखलूक में से हर एक की अलग फितरत बनाई है, हर फर्द को अलग अकल दी है। जो बात एक के हक में अच्छी है वो दूसरों के लिए बुरी है। जो एक के लिए तरियाक का असर रखती है वो दूसरे के लिए जहर का दर्जा रखती है। एक के हक में नूर तो दूसरे के हक में आग, एक के लिए गुलाब का फूल तो दूसरे के लिए कांटा। हमारी जात पाकी और नापाकी से मुबर्रा और मुस्तस्ना है। और ए मूसा, ये मखलूक हमने इसलिए पैदा नहीं की कि
ہم سے ہماری ذات کو کوئی فائدہ ہو۔ اس سے پیدا کرنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ ہم اس پر اپنے کمالات کے جوہر اشکار کریں۔ جو شخص جس زبان میں جس طرح ہماری تعریف کرتا ہے اس سے ہماری ذات میں کوئی فرق نہیں پڑتا، بلکہ جو موتی اس کے منہ سے نکلتے ہیں ان سے مدح و ثنا سے وہ خود ہی پاک صاف ہو جاتا ہے۔ ہم کسی کے قول اور ظاہر سے دلچسپی نہیں رکھتے، بلکہ اس کے باطن اور حال کو دیکھتے ہیں۔ اے موسیٰ، ایک ہی محفل میں عقل مندوں کے آداب محفل اور ہیں، دل جلوں اور دیوانوں کے آداب محفل اور ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب خدا کا یہ عتاب امیز خطاب سنا تو سخت نادم ہوئے، بارگاہ الہی میں پشیمانی ظاہر کی، پھر اسی بے چینی کے حالت میں اس چرواہے کو ڈھونڈنے جنگل میں چلے گئے۔ اس کے قدموں کے نشانات دیکھتے دیکھتے اتنا پیدل چلے کہ آبلے پڑ گئے، صحرا و بیابان کا چپا چپا چھان مارا، لیکن چرواہے کا کہیں نام و نشان نہ ملا۔ کہتے ہیں دیوانوں کا نقش پا فرزانوں کے نقش پا سے جدا ہوتا ہے۔ اسی لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی جستجو جاری رکھی، یہاں تک کہ رضائے الہی سے آپ نے اسے پا لیا۔ چرواہے نے ان کو دیکھا تو وحشت زدہ نگاہوں سے بولا، اے موسیٰ، اب مجھ سے کیا گستاخی سرزد ہوئی کہ تم یہاں آن پہنچے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا، اے چرواہے، میں تجھے تہنیت دیتا ہوں کہ تجھے حق تعالیٰ نے اپنا بندہ بنا لیا ہے اور اجازت ودیت فرمائی ہے کہ جس طرح بھی تو چاہے اپنے خدا کو یاد کرے۔ تجھے کسی ادب و آداب، کسی قاعدے کرینے کی حاجت نہیں ہے۔ تیرا کفر خدا کے نزدیک اصل دین ہے، تجھے سب کچھ معاف ہے، بلکہ تیرے صدقے میں تمام دنیا کی حفاظت ہوتی ہے۔ چرواہا آبدیدہ ہو کر بولا، اے پیغمبر خدا، اب میں ان باتوں کے قابل ہی کہاں رہا ہوں کہ خدا کے لیے کچھ بول سکوں۔ میرا دل لہو لہو ہو چکا ہے اور اب میری منزل سدرۃ المنتہا سے بھی آگے ہے۔ میں ان چند دنوں میں ہزاروں لاکھوں برس کے فاصلے طے کر چکا ہوں۔ میری حالت اب ناقابل بیان ہے اور جو کچھ میں کہہ رہا ہوں اسے بھی میرا احوال مت سمجھیں۔ اس حقائق سے یہ بات عقل میں آتی ہے کہ ہم انسان جو خدا کی حمد و ثنا میں مشغول رہتے ہیں اور اس پر فخر کرتے ہیں تو ہماری حالت اس چرواہے سے کچھ مختلف نہیں۔ ہم اس سے بہتر کہاں ہو سکتے ہیں جس کی حمد و ثنا کو خدا نے اپنے لیے پسند فرما لیا تھا۔ ہم انسان تو ابتدا سے انتہا تک ناقص ہیں، ہمارا قول و عمل بھی ناقص ہے۔ یہ تو محض اس پروردگار رحمان اور رحیم کا کرم ہے کہ وہ ہماری ان ناقص عبادات کو قبول فرما لیتا ہے اور ہمیں اپنی رحمتوں سے سرشار کرتا چلا جاتا ہے۔ اپنی عبادات کے بل بوتے پر دوسرے انسانوں کی عبادات کو کمتر سمجھنا غلط ہے۔ بعض عبادت گزار بندے اپنی عبادت پر اس قدر فخر کرنے لگتے ہیں کہ انسانوں کا ظاہر دیکھ کر ان پر جہنمی ہونے کا فتویٰ لگا دیتے ہیں، جو خدا کو بالکل بھی پسند نہیں۔ ہمیں دوسروں کو جہنم یا جنت کی سند دینے کی بجائے اپنے ناقص اعمال کا احتساب کرنا چاہیے۔ کوئی بعید نہیں کہ ہماری نظروں میں جو گناہگار ہے وہ بارگاہ الہی میں بہت اعلیٰ مرتبے کا حامل ہو۔